एहसास तब होगा जब रोज़े महशर होगा। जिन्होंने नेक काम किए होंगे वो भी पछता रहे होंगे और जिन्होंने बुरे काम किए होंगे वो भी। बड़ी तवज्जो का रखा कि जिन्होंने अच्छे काम किए होंगे वो भी पछता रहे होंगे और जिन्होंने बुरे काम किए होंगे वो भी पछता रहे होंगे। और बुरे काम वाले जो है तो वो इसलिए पछताएंगे कि काश हम ये बुरा काम ना करते और ये सजा ना पाते। और जो कर मेरे साथ ये बुरे काम वाले तो इसलिए पछता रहे हुए काश हम ये बुरा काम ना करते, सजा ना पाते। लेकिन अच्छे काम वाले इसलिए पछता रहे होंगे जब अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब के ज़िक्र की बरकतों के सत्ते में उन्हें इनाम से नवाजेगा तो कहेंगे काश हम ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लगा के ज़्यादा बड़ा इनाम दोनों रहे भाई इनाम को देख के पछता। दोस्तों गुजारिश की एक की बात ना सोचा चल कोई ऐसी बात ही नहीं। कभी कभी जिंदगी में ऐसे लगे आते हैं तो खुदा दिखाई देता है। बताते ग्रामी आज जिस बस्ती याद मौजूद है कोई सच्ची मोहब्बत के बगैर ना हमारा ईमान मुकम्मल है, ना दुनिया मुकम्मल है, ना आखिरत। उनके बगैर, उनकी मोहब्बतों के बगैर ना दुनिया में कोई भलाई है, ना आखिरत में कोई भलाई। दोस्तों उनके पास ज़्यादा हो गया है और शहादत की तरफ आना चाहता हूँ। दोस्तों दरख्त मौलाए कायनात के 40,000 आदमियों ने जब ये खबर गांधी शाम को पहुंची उन्होंने राह को कब्जा करने के लिए 60,000 का लश्कर लेगा और वहां से वो चल। इमाम हसन अलैहिस्सलाम भी अपने साथियों के साथ रवाना हुए। अभी आप मदाइन के करीब एक जगह पहुंचे थे तो ऐसी जगह थी जहाँ पर जानवरों को सस्ताने की जगह मौजूद थी, लोगों के लिए आराम करने की जगह मौजूद थी। आप अपने साथियों के साथ में बहुत इख्तिसार से करने वहाँ पर पहुँचे क्योंकि आप हमेशा नरमी का मुजाहरा करते थे और अपने खुतबात में और तकारीर में भी ये कहा करते थे कि जंग व जदल किया कभी किसी को तरगीब नहीं दिया करते थे, अमन की तरगीब दिया करते थे, मोहब्बत की तरगीब दिया करते थे। दोस्तों वहाँ क़याम जब हुआ आपके बहुत से साथियों ने ये सोचा कि शायद आप मुकाबला हज़रत वाली शाम का करने के लिए, लिहाजा उन सब ने मिलके आपके खेमे में आप पे हमला कर दिया। सूरत हाल जहाँ तक हुई इमाम जिस मसले पर बैठे थे वो तक खींच लिया आपके नीचे से, वो चादर जो ओढ़ी हुई थी वो भी छीन ली और जितनी अज़ियत दे सकते थे उन्होंने दी। आप इस सूरत हाल से इतने परेशान हुए कि आप वहाँ से रवाना हुए मदाइन शहर। जब आपके यहाँ के नजदीक पहुंचे एक शख्स था जर्रा बिन असद, वो ताक में बैठा हुआ था। उसने खुद किया अपनी करीम गाह से एक ऐसा तीर मारा जो आपकी रान की हड्डी में पैदा आर पार हो गई। दोस्तों आप बहुत तकलीफ में, अभी वो दूसरा तीर भैया मांगना चाहता था कि एक आपके साथी थे, उन्होंने जाकर उसको पकड़ा और उसका तीर कमान दे दिया। आप शदीद जख्मी हो गए। वहां से हसर सफेद की तरफ रवाना। वहां पे एक जर्रा को बुलाया गया, उसने आपका इलाज किया। काफी तकलीफ के बाद, अजियत के बाद, मराहिल से गुजरने के बाद आपका जख्म किया। आप परेशानी के आलम में मूसल की तरफ रवाना। मूसल में एक शख्स रहता था जो आपका बज़ाहिर बड़ा हमदर्द था,
آپ کے لیے بڑے اچھے کلمات رکھتا تھا ظاہر میں، بڑے اچھے جذبات رکھتا تھا، بڑی محبت کا اظہار کرتا تھا، لیکن اندر سے وہ جھوٹا تھا۔ آپ اس کے پاس قیام پذیر ہوئے جا کر، دوستوں کیا ہوا؟ اس نے بڑا آپ کے لیے اہتمام کیا، بڑے اچھے کھانوں کا اہتمام کیا، بڑی تواضع کی دوستوں، لیکن کیا کرتا تھا یہ بعد میں پتہ چلا کہ اس نے آپ کو 3 دفعہ دیا، لیکن اللہ نے آپ کو شفا، جب آپ کو تکلیف ہوتی تھی آپ نبی پاک کے لیے کو بھیجا۔ دوستوں پھر کیا ہوا؟ اسی شخص نے والی شام کو خط لکھا کہ میں نے 3 دفعہ زہر دیا ہے لیکن وہ کارآمد نہیں ہوا، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ جو قاصد لے کر گیا تھا اس کا خط، اس شخص کا، وہ وہاں سے واپس جواب دے کر آیا، تو راستے میں اس نے ایک جگہ قیام کیا، اونٹ پر سوار تھا، اس وقت اونٹ باندھ کے کھانا کھانے کے لیے اترا، ادھر سے ایک بھیڑیا آیا، اس نے اس شخص کو پھیر پھاڑ دیا اور وہ اونٹ کی طرف بھاگا، لیکن اونٹ کی رسی ایک جھاڑی میں لپٹ گئی، اونٹ بھاگ نہیں سکا۔ ادھر سے امام حسن علیہ السلام کا ایک پہلے محبت جو سچا محبت کرنے والا تھا، وہ وہاں سے گزرا، اس نے اس شخص کو کٹا پٹا دیکھا اور اس کے اونٹ کو دیکھا، اس کے سامان کی تلاشی لی تو اس میں سامان کے ساتھ ایک زہر کی شیشی اور ایک خط برآمد، جس میں لکھا تھا کہ تم نے جو مجھے خط لکھا ہے کہ اس میں مطلب ہے کہ 3 دفعہ زہر دیا اور اثر نہیں کیا، میں تمہیں ایسا زہر بھیج رہا ہوں تو اس کا ایک قطرہ بھی اگر کسی دریا میں ڈال دیا جائے تو ڈرمے میں تمام دریا کی چیزیں مر جائیں گی، اور یہ ضرور کام کرے گا۔ وہ خط اور وہ زہر کی شیشی لے کے وہ شخص جو تھا امام حسن علیہ السلام کے پاس حاضر ہوا۔ آپ نے اس خیال سے کہ مطلب اس سے اپنا تفریح نہ پھیلے، آپ نے پوجا نماز کے نیچے دونوں چیزوں کو لکھا، دونوں چیزوں کو چھپا دیا۔ لوگوں نے پوچھا حضور کیا معاملہ ہے، خط میں کیا لکھا ہے؟ آپ نے فرمایا اس کو چھوڑو، نانا جان کی حدیث ہے۔ آپ نے حدیث سے بیان کی، لوگ محبت سے حدیث سے سنتے رہے۔ دوستو پھر کیا ہوا؟ جو سعد موصل کا سردار تھا، سعد موصل، وہ اس ٹو میں رہا کہ امام کی توجہ علیحدہ ہو تو میں جانماز کے نیچے سے وہ موصل کا سردار تھا، محفل میں موجود تھا، اس نے موقع پا کے وہ خط چیخی نکالی۔ جب اس نے خط پڑھا تو وہ چیخ پڑا، اس نے لوگوں سے کہا کہ دیکھو اس میں یہ لکھا ہے کہ 3 دفعہ یہ شخص پہلے ایک اور زہر دے چکا ہے، اب اس نے بعد شام کو لکھا ہے، وہاں سے یہ زہر آیا ہے اور خط میں یہ کچھ لکھا۔ دوستو اس نے فوراً جب یہ کہا تو امام پاک نے کہا کہ چھوڑ، میں اسی لیے بات چھپا رہا تھا کہ اتنے اچھے سے میرے لیے کھانے کا اہتمام کر رہا ہے، اس نے مطلب محبت کا اظہار کیا ہے، میں اس کو شرمندہ کر رہا ہوں۔ کہ میں اس کو شرمندہ کر رہا ہوں۔ پھر کیا ہوا؟ لیکن ہے میں اس کو مطلب ہے کہ اس کو شرمندہ کرنا نہیں چاہتا، میں نہیں چاہتا کہ وہ نادم ہو اپنے لیے بدلا ہے۔ بات یہ ہے لیکن صاحب مفتی کو غصہ آ گیا، اس نے فوراً اس کو بلایا، اسے پوچھا کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کوئی تکلیف دی؟ اس نے کہا میں ان تک پہنچا ہی۔ پوچھا مولا کائنات حضرت علی نے؟ انہوں نے کہا نہیں، میں ان کے خلافت کے زمانے میں ان کے پاس ہی رہتا رہا، انہوں نے مجھے کوئی تکلیف نہیں دی۔ اس نے کہا جب انہوں نے تکلیف نہیں دی تو یہ بتا کہ تو نے یہ کیا کیا؟ اس نے کہا نہیں کہ میں نے کوئی 3 دفعہ زہر نہیں دی، لیکن اس کے چہرے سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ 4 مسلم کے ساتھ میں اس کو اتنا مارا کہ وہ بات میں جاتی۔ آپ وہاں سے بڑے دن برداشت اور واپس مدینے شریف سرکار نے حکم کو سنا، جیسی آیا، جیسی آپ کی ٹھیک لائے، اس نے آپ کو مروانے کے اہتمام کیا۔ اس نے ایک عورت کی سنیا نامی روئی تھی، اس کو ہائر کیا اور حراقت کی اور اسے کہا کہ میں تجھے 1000 دینار 50 پشمی مصری چادریں دوں گا، تو جو ہے نا مطلب ہے کہ فصل کے ذریعے۔ دوستوں اس نے یہ سارا اہتمام کرنے کے بعد اس نے وعدہ کر دیا، اس نے کہا رات بھی رکھوں گی نہیں تو کام بھی کروں۔ آپ کو 2 دفعہ زہر دیا۔ جب آپ کو زہر دیا گیا آپ روضہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضر ہوتے،
वहाँ की खाक अपने पेट में मत जहर कर दोनों दफा ऐसा पेट में दर्द होता जहर से, आप जाके खाके छपा मत गए, फिर आप वहां से दिल बर्दाश्त हुए और तंग आके आप मूसल की तरफ आराम करने के लिए चले। जब मूसल गए तो वहां पे दरमिश में एक अंधा था जो बज़ाहिर अहले बैत का बड़ा मुहिब था, लेकिन वो चाहता था किसी न किसी तरीके से इमाम हसन अलैहिस्सलाम का कत्ल। उसकी ये नीयत। उसे जब पता चला उस अंधे को कि आप मुर्शद आ रहे हैं, वो दमिश्क से चला, अपनी लाठी जिसमें आगे लोहा लगा होता है उसको उसने जहर में 1000 दिरहम दे के जहर में दिया और मुझे। अब वो आया जिस मस्जिद में इमाम हसन अलैहिस्सलाम खुद बस गया करते थे, नमाज पढ़ाते थे, वो वहाँ पे सबसे आगे बैठता था, नमाज पढ़ता था आपके पीछे, और आपकी तकलीफ सुन के कतार रोया करता था, आपके हाथ काम चूमता था, और जो मतलब है कि जितनी अकीदत का इजहार करता था। लेकिन था वो ताक में रहता था कि कोई मौका मिले और ये जो लाठी में मैंने आगे जहर बुझाई है ये उनके पाँव में थी। किसी ने उसको बताया कि इमाम, उसने पूछा कि इमाम किधर चले गए, किसी ने कहा बाहर एक दुकान है उसके पास उनका मोहब्बत मतलब बहुत अहले मोहब्बत है, उसके पास बैठे हुए हैं, बाहर दोस्त के पास बैठे। वो टटोलता वहाँ गया और उसे पता चला कि यहाँ बैठे, उसने जैसे देखा कि इमाम का पाँव वहाँ मौजूद है, उसने जहर आलूद जो लाठी इतनी जोर से आपके पाँव में दबाई कि हड्डी को चीरती हुई बाहर निकली, जूते से भी पार हो गई। फिर क्या हुआ आपको थोड़ी वो जहर बहुत खतरनाक, लोगों ने उसको मारना चाहा, आपने करने ये शान अहले बैत की। लोगों ने कहा हुजूर आपने किस्म से आपके साथ ज्यादती की है, फरमाया वो तेजी से भाग गया। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास बलूच से रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो इमाम को ले गए एक जगह के पास। उस जगह जख्म को देख के सारा खिताब हो लगा, इतना खतरनाक जहर है कि आपके जिस्म के हर नस में दाखिल। लेकिन वो जगह बड़ा काबिल था, उसने आग की एक रस से जहर निकालने के बाद फिर उसके हाथ में जख्म की भराई, पहले जमाने में भराई और कई महीने लग गए आपको। इस दौरान क्या हुआ कि एक दिन अब्दुल्ला बिन अब्बास कहीं जा रहे थे, पर महीना हो चुका था इलाज होते हुए, तो वहाँ सामने से वो अंधा जा रहा था, तो आपको मतलब बड़ा गुस्सा आया, आपने उसकी लाठी छीन के वो उसके सर पे इतनी जोर से मारी, उसको टुकड़ा मतलब मर गया। जब ये सात मुस्लिम को पता चला तो वो अपने बंदे लेकर गया, उसने उसके ऊपर तेल छिड़क के आ दूसरे सारे हालात से तंग आकर इमाम पाक दोबारा और आने के बाद एहतियात के तौर पे अपनी सुराई रखी पानी की, उसके ऊपर मतलब है कि मोटर साइड बंद करके रखते थे। लेकिन वो खातून वो शैतान और जिसको उसने मशहूर अली के बदाम बिन हुक्म ने किराए पर हासिल किया हुआ था, उसने क्या किया, अपने वादे के मुताबिक हाकिम से 1000 दिरहम के लिए 50 पश्चिमी चादर मिस्री चादरों के लिए उसने इल्मास को इल्मास को पीसा, और पीसने के बाद उसने किसी न किसी तरीके से एक दिन इमाम की उस जुबान के खिलाफ में लिखा। क्या हुआ, इमाम बाप 3 दफा वो और तीसरी 6 दफा आपको जहर दिया गया। 6 दफा जहर की तस्दीक हजरत ख्वाजा खाचान सादा बाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह ताला अलैह की किताब में नबी का राजा की 6ठी मरतबा जो जहर किया गया। तो उस रात क्या हुआ, आपने आधी रात के वक्त अपनी बहन हजरत ज़ैनब को आवाज़ दी, कहा अगर मेरे वजू के लिए पानी लाओ, मैंने अभी ख्वाब में देखा है कि नाना जान मौजूद है, पापा जान मौजूद है, अम्मा जान मौजूद है, मुझे पकड़ के जन्नत में टहला है। तो मैंने अजीब ख्वाब देखा, वजू के लिए पानी लेकर, कितनी देर में आपकी बहन वजू के लिए पानी लेकर आई, कितनी देर में आपने सुनाई से वो पानी के 2 घूंट अंदर जाने थे, हलक से लेकर आंखें तक तमाम टुकड़े टुकड़े।
آپ نے جلدی سے اپنی بہن سے کہا حسن حسین کو بلاؤ. جب بلایا گیا امام حسین آئے, پرات رکھی گئی, تو مطلب ہے کہ جب آپ کو الٹی ہوئی تو آتے وہ جگر کے 70 ٹکڑے نکلے تھے. سب کچھ کر امام حسین اسلام نے پوچھا آپ کو دہل کے وجہ آپ نے کافی دیر دونوں بھائی گلے مل کے روتے رہے. پھر آپ نے زینب بی بی سے کہا کہ میرے قاسم کو بلاؤ. قاسم کو بلایا گیا. آپ اس اپنے بیٹے سے گلے مل کے روئے. پھر اس کا ہاتھ جو تھا امام حسین علیہ السلام کے دیا کہ میں کو تمہاری سرپرستی میں دیتا ہوں, زندگی کا آخری دفعہ, اور تمہاری فلاں بیٹی کا رشتہ سے طے کرتا ہوں, اپنی بیٹی سے میرے قاسم کا رشتہ کرتی ہوں. دونوں بھائیوں کی گفتگو ہو گئی ہے, دونوں بھائی روتے رہے. آپ نے پوچھا کہ بات یہ مجھے بتا دو کیجیے. کہا دیکھو بات اصل میں یہ ہے کہ میں جانے کے بعد کوئی جنگ و جدل نہ کرنا, کسی سے کوئی بدلہ نہ لینا, کسی سے کوئی جھگڑا نہ کرنا, اور سیدہ پاک عائشہ صدیقہ کے پاس جانا. اگر وہ اجازت دے دے تو مجھے حجرہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں دفن کر دینا, لیکن اگر حکمران جو ہے حاکم شور شرابہ کرے تو ان سے لڑائی مت کرنا. اماں جان کے قدموں میں یہ ساری گفتگو ہو گئی. اور آپ کا وصال, جب آپ کا وصال ہوا تو ام المومنین کی عائشہ صدیقہ نے ان کے پاس امام حسین علیہ السلام کے, تو آپ نے فرمایا بیٹا کہ تو حجرہ تمہارے نانا جان میں کون ہوتی ہوں تمہیں جانتی, میں کیا اجازت ہوں, تمہارے نانا جان کا جہاں تم مطلب دے دو. لیکن مکان حکم بالحکم میں تھا, حضور نے مطلب اتنی بدتمیزی کا مظاہرہ کیا, اتنا جھگڑا کیا کہ مطلب ہے کہ آپ کے ساتھ کی لڑائی کیا آمادہ بھی ہوئے. لیکن آپ نے کہا کہ کیونکہ بھائی جان نے سختی سے منع کر دیا, میں ان کے مسجد کے خلاف نہیں جا سکتا. اس طریقے سے آپ کو ہلا کر مخدومہ کائنات کے قدموں میں مطلب آپ کو رہا. دوستوں یہ امام حسین علیہ السلام کی بہت مختصر سی میں نے